मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और ढीठो रहने दो, आगे चलते हैं हम। तो उबल्लिगुकुम रिसालाति रब्बी, हूद अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? देखो मैं तो अपने रब का पैगाम तुम्हें पहुंचा रहा हूँ। व अना लकुम नासिहुन अमीन, मैं अमानतदार हूँ, अल्लाह का पैगाम पहुंचाने में खयानत नहीं करूंगा। नासिहुन, तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, तुम्हारे फायदे की बातें करूंगा। कौम ने जवाब में वही कहा कि भाई अल्लाह ने फिर आपको पैगंबर क्यों बनाया? किसी फरिश्ते को बना लेता, या हमारी कौम में बड़े बड़े सरदार लोग पड़े हुए हैं, कौम के वडेरे हैं, वो समझते थे जैसे इलेक्शन में बड़े लोग आते हैं ना, तो नबूवत में भी इसी टाइप के लोग आए। भाई नबूवत तो अल्लाह की सिलेक्शन है, ये कोई इलेक्शन थोड़ी है। इलेक्शन में तो फिर वो आते हैं जो आजकल आए हुए, क्या ख्याल है? तो ये अल्लाह की तरफ से क्या है? सिलेक्शन है। इसमें अल्लाह थोड़ी वो करेगा कि जो काबिल नहीं है नबूवत के उसको नबूवत दे दी, जो काबिल है उसको। ये अल्लाह नहीं करता ऐसे। इसलिए फरमाया अव अजीबतुम अन जाअकुम ज़िक्रुम मिर रब्बिकुम अला रजुलिन मिनकुम लियुनदिरकुम। फिर हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम को डराया, वज़कुरू इज़ जअलकुम खुलफ़ा मिन बादि क़ौमि नूह। देखो उस वक्त को याद करो, अल्लाह ने तुम्हें नूह अलैहिस्सलाम के बाद जमीन का जानशीन बनाया। उनकी कौम के बाद उनकी कौम को अल्लाह ने कैसे तबाह किया, उनकी कौम से इबरत हासिल करो। ये जमीन तुम्हें विरासत में किसने दी है? अल्लाह ने दी है। तो आज तो तुम बदमाश बने हुए हो, दादा बने हुए हो जमीन पे। बड़े बड़े कद थे भाई, खजूर के दरख्तों के जितने उनके कद थे, तो तुम इसके दादा बने हुए हो। ये किसका मालिक किसने बनाया तुम्हें? अल्लाह ने बनाया है। वज़ादकुम फिल खल्क़ि बस्ता, और मखलूक में तुम्हें ताकत दी है उसने, बहुत मजबूत गिरफ्त वाला तुम्हें बनाया, पावरफुल, इकोनॉमिकली भी बड़े मजबूत थे और जिस्मानी लिहाज से भी। फज़कुरू अला अल्लाहि लअल्लकुम तुफ़्लिहून, अल्लाह की नेमतों को याद करो। क़ालू अजीतना लिनअबुदल्लाह वहदा, कौम जवाब में क्या कहती है? आप इसलिए आए हो कि हम एक अल्लाह की इबादत पे आ जाएं, और हमारे बाप दादे जिनको पूछते थे उनको छोड़ दें? हमारा परिवार और परंपरा और खानदानी रिवायात और बाप दादा का दीन, वो सब ऐसा ही, एक अल्लाह। तो फातिना बिमा तईदुना इन कुंत मिनस सादिकीन, आप ऐसा करें, बार बार अजाब से हमें डरा रहे हैं, अजाब ले आए। छोड़े, ये गल क्या हो जाएगी, मुक जाएगी। आप सीधा सीधा अजाब ले आओ। कैसे बेगैरत लोग थे यार, जरा भी असर नहीं हो रहा। क्या कह रहे हैं कि भाई क्या ले आओ? अजाब ले आओ। क़ाल क़द वक़अ अलैकुम मिर रब्बिकुम रिज्सुन व ग़ज़ब, जब ये हुआ तो हूद अलैहिस्सलाम ने कहा देखो अल्लाह की तरफ से अल्लाह का गजब तो तुम पे आएगा, जो बातें तुम कर रहे हो। लेकिन मैं तुम पर हैरान हो रहा हूँ, इन पत्थरों के बने हुए बुत जिनको तुमने अपने हाथ से तराशा है, इन बुतों के मुकाबला, इन बुतों को के फेवर में अल्लाह से दुश्मनी ले रहे हो। बड़ी जबरदस्त बात है ये, इसको समझो। अल्लाह से दुश्मनी ले रहे हो, किसको फेवर करके? इन बुतों। इसकी मिसाल ऐसे है, आपने किसी के फेवर में लड़ाई करना शुरू कर दी बड़े ताकतवर से, जिसमें खतरा है कि वो आपकी कबाब बोटी बना देगा। आपके दोस्त को पता चला, उसने कहा यार मेरा दोस्त किसी के फेवर में लड़ रहा है और जान हथेली पे रख के लड़ रहा है और मर ना जाए तो मैं जाऊं यार। मेरा दोस्त जब किसी के फेवर में लड़ रहा है तो वो कोई बड़ी शख्सियत होगी। वहां गए तो देखा कोई चमार है, कोई चरसी है, चप्पल चोर है, तो आप क्या बोलोगे? अबे तू किसी के फेवर में लड़ रहा होता तो कोई बादशाह, कोई शहजादा, कोई बाप होता, तेरी माँ होती, तेरा भाई होता, तेरी बहन होती, तू लड़ चप्पल चोर और चरसी के फेवर में अपनी जान दे रहा है, तू पागल आदमी, समझ रहे हो? तो हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि मैं तुम्हें धमकी दे रहा हूं कि खुदा का अजाब आएगा, और तुम फेवर इन पत्थरों के बने हुए बुतों को कर रहे हो। इन बुतों की मोहब्बत में दुश्मनी किससे ले रहे हो? अल्लाह से। सम्मयतुमूहा अंतुम व आबाउकुम, जिनके माबूद होने की तुम्हारे पास कोई दलील नहीं, खुद तुमने गढ़ ली है, ये नाम है चंद। हर बातिल आदमी यही कुछ कर रहा होता है। तो वो कहने लगे तुम्हारा मुकाबला मुझसे नहीं है, तुम्हारा मुकाबला किससे है? अल्लाह से, इनके फेवर में। यहाँ एक इल्मी नुक्ते की बात है, ये टॉपिक से हट कर है और मुख्तसरी करूंगा इसको मैं, ये खूब समझ लो। हम जब ये कहते हैं ना 20 रकअत तरावी सुन्नत, खवातीन का सिमट के नमाज पढ़ना सुन्नत, 3 तलाक़ें 3 होती हैं, तो लोग कहते हैं कि तुम उलमाए देवबंद को फेवर कर रहे हो, तुम अपने मसलक को फेवर कर रहे हो, और हम कुरान और हदीस को फेवर कर रहे हैं। ना ना ना, ये बहुत गलत ताबीर है। हम फेवर कर रहे हैं चारों अइम्मा को, जो ताबीईन तबा ताबीईन के दौर में थे, जिनको पूरी उम्मत ने फॉलो किया है। तो हमारा मुकाबला आप कुरान और हदीस से ना कराया करो, ना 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 ना, या उलमाए देवबंद के फेवर में नहीं। आप हमारा मुकाबला कराओ उन लोगों से जो कुरान और हदीस की वो तशरीह कर रहे हैं जो आज की जा रही है, और एक कुरान और हदीस की वो तशरीह है जो ताबीईन तबा ताबीईन के दौर में कंप्लीट होके लॉ और कानून का हिस्सा बन चुकी थी। तो हम उस तशरीह को फेवर कर रहे हैं। कुरान और हदीस को हम भी मानते हैं, आप भी मानते हैं। कुरान और हदीस की एक तशरीह वो है जो ताबीईन तबा ताबीईन और अइम्मा ने कर ली है। तभी तो देखो 3 तलाक में मैं बार बार कहता हूँ, कोई
کوئی ایک صحابی تو دکھاؤ نا, کوئی ایک اجل تابعی دکھاؤ جس نے 3 کو 1 کہا ہو. تو یہ کیسا قرآن و حدیث ہے جو آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے اور ان کی سمجھ میں نہیں آیا تھا. تو جب ہم اس کا دفاع کرتے ہیں تو دفاع میں علماء دیوبند کا یا اپنے بزرگوں کا دفاع نہیں ہوتا, دفاع میں ان ائمہ محدثین کا دفاع ہوتا ہے جن پر پوری امت اعتماد کرتی آئی ہے. ان کا مقابلہ ان سے کیا کرو. آپ پھر بولو بھائی انجینئر مرزا نے کہا ہے, انجینئر مرزا کا کلپ میں نے ابھی تراویح میں ریکارڈ کرانے والا, اس نے بولا کہ دیوبندی بریلوی کہتے ہیں کہ تراویح 20 رکعت ہوتی ہے. کتنے جھوٹ بولتے ہو یار, یہ دیوبندی بریلویوں کا مسئلہ نہیں ہے. ابو حنیفہ, مالک, شافعی, احمد ابن حنبل, امام احمد جو امام بخاری کے استاذ ہیں, امام شافعی جو امام احمد کے استاذ ہیں, اور امام ابو حنیفہ جو امام شافعی کے دادا استاذ ہیں, اور امام مالک جو ان سب کے استاذوں کے استاذ ہیں, یہ سب کیا کہتے ہیں کم سے کم کتنی رکعتیں ہیں 20. تو انجینئر علی مرزا کو جو کلپ ریکارڈ کروانا چاہیے ان چاروں اماموں کے خلاف ریکارڈ کروانا چاہیے. وہ کروا رہے ہیں میرے خلاف, وہ کروا رہے ہیں علماء دیوبند کے خلاف. تو آپ یوں بولو کہ ان چاروں نے قرآن و حدیث کی غلط تشریح کی ہے, تو جو گالیاں آپ نے علماء دیوبند کو یا بریلویوں کو یا ہمیں دی ہیں وہ ہمیں مت دو. آپ کس کو دو؟ آپ ان کو دو. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اس کی میں ایک آسان مثال دیتا ہوں. دیکھو اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے ان مولویوں نے 5 نمازیں فرض کر کے دین کا بیڑا غرق کر دیا, یہ مولویوں نے لوگوں کو صرف غیر ضروری نمازوں پہ لگا دیا, مولوی ایسے مولوی ایسے, تو مولوی اپنے دفاع میں کیا کہے گا؟ بھائی میں نے نہیں لگایا, یہ تو قرآن نے لگایا ہے. تو ہمیں برا کہنے کے بجائے کس کو بولو؟ معاذ اللہ قرآن کو. تو وہ قرآن کو نہیں بول پائے گا. تو اسی طرح جب بھی کوئی اہل حدیث بولا کرے نا ان حنفیوں نے اندھی تقلید میں حکم دے دیا کہ عورتیں سمٹ کے نماز پڑھے, ان حنفیوں نے اندھی تقلید میں حکم دے دیا کہ تراویح 20 رکعت ہے, ان حنفیوں نے اندھی تقلید میں حکم دے دیا کہ 3 طلاقیں 3 ہوتی ہیں, تو ان سے بولا کرو بھائی یہ حنفیوں نے نہیں, حنفیہ کے نزدیک, مالکیہ کے نزدیک, شافعیہ کے نزدیک, حنابلہ کے نزدیک, ان چاروں ائمہ کا اس پر اتفاق ہے. تو آئندہ جب آپ کلپ ریکارڈ کروائیں تو یہ نہ کیا کریں انجینئر ورسز مفتی طارق مسعود, قالی خلیل ورسز مفتی طارق مسعود. نہ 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 نہ, یہ آپ قوم کو کیا دے رہے ہیں؟ دھوکہ. یہ وہی سیکولر لوگ جو اسلام کو برا نہیں کہتے, اسلامی حکام کو برا کہنا شروع کر دیتے ہیں یا مولویوں کو برا کہنا شروع کر دیتے ہیں. تو آپ کلپ بنایا کریں انجینئر ورسز چاروں امام, قاری خلیل ورسز چاروں, اور وہ تابعین تبع تابعین کے دور کے امام جن کی تعریفوں اور ان کی علمی صلاحیت پر کتابوں کی کتابیں لوگوں نے سیاہ کر دی ہیں. تو اپنا مقابلہ ان سے کرایا کریں. پھر بولا کریں یہ اندھے مقلد تھے جو قرآن و حدیث کے خلاف فیصلے کر کے گئے ہیں, یہ لوگ قوم کو گمراہ کر کے گئے ہیں, قرآن و حدیث سے ہٹا کے گئے ہیں. ہم آپ کو بتائیں گے صحیح قرآن کیا ہے اور صحیح حدیث کیا ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ ابھی میرا وہ خواتین کی جو سمٹ کے نماز والا کلپ چلا ہے اس کو بھی کسی نے ادھورا چلا دیا, پورا نہیں چلایا کمبخت نے. ابھی ہم انسٹاگرام وغیرہ پہ پابندی لگا رہے ہیں. اس میں پھر وہی قاری خلیل کا کلپ چلایا کہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ عورتیں سمٹ کے نماز پڑھیں. تو مختصر سوال کہ آپ کے پاس بھی کوئی دلیل نہیں ہے کہ عورتیں صفا مروہ میں چلیں دوڑیں نہیں, تو بس ان سے یہ سوال پوچھ لینا آپ کے پاس کیا دلیل ہے. آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ عورتیں آہستہ لبیک کہیں؟ تو جو آپ کے پاس دلیل ہوگی وہی ہم بھی دلیل جب آپ پیش کر دو گے تو ہم بھی انشاءاللہ عورتوں کے سمٹ کے نماز پڑھنے کی دلیل پیش کر دیں گے. بھائی اس پہ ہمارے پاس بھی تواتر عملی ہے اور آپ کے پاس بھی تواتر عملی. یہ کیا بات ہے اس تواتر عملی کو جب آپ کے فیور میں ہو تو حجت مانتے ہو, تو یعنی وہ چاروں اماموں کے فیور میں جا رہا ہوگا تو حجت نہیں مانتے, اور آپ کے فیور میں جا رہا ہوگا تو حجت مانتے ہو. تو یہ زیادتی, یہ کیا ہے؟ زیادتی.